अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? होप सो आप सब फाइन होंगे। नाउ आज हमारी सीरीज़ का थर्ड डे है और मैं आज आपको बहुत ही अमेजिंग एडवर्टाइजमेंट कुछ एथिक्स बताने जा रही हूँ। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इनविटेशन में बहुत से इश्यूज आते होंगे, ठीक है, और उसके लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप लोग को अट्रैक्टिव बनाने के लिए ख़ुद को आपको वो समझे कि अपनानी पड़ेंगी। नाउ अब बात कर लेते हैं सबसे पहले कि जब पर्सन आपके व्हाट्सएप तक आता है, कोई भी पर्सन जो आपके काम में इंटरेस्टेड हुआ, ठीक है, उसने आपको कांटेक्ट करने की कोशिश की, तो उसके लिए आपके पास सबसे पहले एक बिज़नेस व्हाट्सएप होना चाहिए, ठीक है। बिज़नेस व्हाट्सएप के लिए आपने सबसे पहले आपने अपना व्हाट्सएप ऐसा बनाना है कि लोग जो हैं अभी आपको कांटेक्ट करें भी ना, बट उससे पहले वो आपके व्हाट्सएप को देख के ही इतना अट्रैक्टिव हो जाए कि उनके अंदर जो थोड़ी नेगेटिविटी होती है स्कैम को लेकर, उनके 20% वहीं पे ही रिमूव हो जाए। अब उस नेगेटिविटी को इन एडवांस रिमूव करने के लिए क्या चीज़ रिक्वायर्ड होती है? सबसे पहले आपका आता है आपकी डीपी। आपकी प्रोफाइल पे कुछ प्रोफेशनल टाइप होनी चाहिए। ये को केक और ये जो डिफरेंट किस्म की आपकी एनिमेशन की होती हैं वीडियो, जो पिक्चर्स होती हैं, वो बिल्कुल आपने नहीं लगानी, ठीक है। कोशिश करनी है कि आप कुरान शरीफ या फिर तस्बीह या फिर कोई भी अल्लाह वाली कोई भी चीज़ आप लगाएं जो कि एक अच्छा इंप्रेशन डालती है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मुसलमान हैं, अगर ऐसी डीपीज़ का यूज़ करेंगे तो अल्लाह ताला भी बरकत डालता है आपके वर्क के अंदर। नाउ दूसरे नंबर पे बात आती है आपके व्हाट्सएप का कैटलॉग। कैटलॉग के अंदर आपने अपनी ही फील्ड से रिलेटेड कुछ चीज़ें ऐड करनी है, बट ख्याल रहे कि आपने कहीं पे भी फोर्थ स्टेज की रिलेटेड कोई भी चीज़ नहीं ऐड करनी। मैंने आपको बताया कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ऑलरेडी फोर्थ स्टेज के बारे में पता होता है, तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने अपनी फोर्थ स्टेज के हवाले से कोई भी चीज़ नहीं डालनी, क्योंकि उनको सिर्फ पता ही होता है, उन्होंने कभी भी उसके अंदर काम करके नहीं देखा होता। वो जस्ट सुनी सुनाई बातों पे बिलीव करके आए होते हैं और जस्ट आपसे पहले जब पूछते हैं तो आप लोग थोड़े कंफ्यूज होने लग जाते हैं। आप लोग को ऐसा लगता है कि शायद वो ऑलरेडी काम करके आ चुके हैं, ये तो मेरे किसी काम का नहीं है। बट 100 में से 90% कोशिश देखिएगा कि ज़्यादातर लोग फोर्थ स्टेज के से रिलेटेड तो नहीं होते, बट उनको पता सारा होता है। तो जब ऐसे लोगों के क्वेश्चन रेज होने को मिले तो आप उनको सिंपल कहा करें कि डियर देखें, अच्छा आप ऑलरेडी फोर्सेस के मेंबर हैं, ठीक है, आपने ये लाजमी उससे पूछना है, ठीक है। तो इंशाल्लाह वो जब भी जो भी चीज़ बताएगा तो आप उनको कैसे गाइड करेंगे, इंशाल्लाह इसके बाद हम एक और सीरीज़ बनाएंगे आगे ऑब्जेक्शन हैंडलिंग की, उसके अंदर आप ये चीज़ें ये वो इम्प्लीमेंटेशंस कर सकते हैं, ठीक है। नाउ अब हमारे पास थर्ड नंबर पे आता है आपका अवे एसएमएस। अवे मैसेज आपने अपने सीनियर से ले लेना है कि जब फर्स्ट टाइम कोई भी पर्सन आपको कांटेक्ट करता है तो आप लोग ऑफलाइन भी हों तो भी उसको वो एसएमएस ऑटोमेटिकली मिल जाता है और उसके अंदर साफ साफ लिखा होता है कि आपको बहुत जल्द रिप्लाई आ जाएगा, आपने जस्ट थोड़ा सा पेशेंस रखना है। अब अवे एसएमएस हमारा कहाँ से ऐड होगा? आपने बिजनेस टूल्स में जाकर अवे एसएमएस के ऊपर क्लिक कर कर आपने उसको उसके अंदर पेस्ट कर देना है और उसको सेव कर लेना है। नाउ अब सबसे पहले आप जब भी कोई पर्सन आपको कांटेक्ट करेगा उसको अवे एसएमएस ऑलरेडी मिल चुका होगा, आपने जस्ट उसको रिप्लाई करना है ऑल राइट डियर हाउ आर यू, ठीक है, और उसके बाद कहना है आर यू फ्री राइट नाउ कैन आई कॉल यू, ठीक है। आपने इस तरह करके उसे कॉल के लिए साथ ही इनवाइट कर लेना है। अब कॉल आपने किस तरह से करनी है वो आप अपने सीनियर से उसकी वॉइस नोट ले सकते हैं। कॉल के भी बहुत सारे कुछ एथिक्स भी होते हैं, ठीक है। अब ये क्या एथिक्स हैं? सबसे पहले आपका होता है कॉन्फिडेंस कि आप किस तरह से आप किसी से भी बात करते हैं। कॉलिंग करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। बहुत सारे लोग, कुछ हाउसवाइफ स्पेशली, उनको इशू होता है कॉल करने से। अगर आपको यहाँ पे कॉल्स करने से इशू होता है तो आप उस कॉल को वॉइस नोट के अंदर तब्दील करके रेडीमेड तैयार करके रख सकती हैं और वही अपने पर्सन को भेज सकती हैं। बट कॉल करना और वॉइस नोट करना दोनों में बहुत फ़र्क होता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो अपनी वॉइस नोट के अंदर इतनी हाइप बनाएं, अपनी वॉइस नोट को इस तरह से बनाएं कि लोग अट्रैक्ट हों आपकी वॉइस को सुन के। नाउ अब आपने जो कॉल की है इंटरव्यू कॉल, उसके अंदर एक थोड़ी सी हाइप टाइप होनी चाहिए। आप बिल्कुल सीधी सादी कॉल बिल्कुल मत कीजिए। जब भी आप कॉल अपनी इंटरव्यू किसी भी पर्सन का लें तो आप उनके साथ बिल्कुल ऐसे जैसे और पहले भी आप लोग मिल चुके हो इस तरह करके बात करें। कभी भी उसको ये एहसास ना होने दें कि इंटरव्यू वाकई इंटरव्यू ही लगे। ओके, तो ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। आप उससे बात करें बट थोड़ा सा दोस्ताना बिहेवियर में बात करें, और जब भी कोई आपके सिटी से निकल आए तो खुश हो जाए, और जब भी कोई किसी दूसरी सिटी का पहुंच जाए तो उसे उस सिटी का लाजमी पूछा करें कि वहाँ पे ये चीज़ है मुझे बहुत पसंद है। तो इस तरह करके आप एक दोस्ताना माहौल बनाते हैं किसी के साथ भी। नाउ
اب ہائپ کیسے کریٹ ہوتی ہے؟ اس کال کی اینڈ پہ آپ نے اسے یہ لازمی بتانا ہے کہ ڈیئر، ہماری یہ ٹریننگ چونکہ پہلے پیڈ ہوتی تھی، بٹ فار دا شارٹ ٹرم ہمارے سینئرز کی ڈسکشن کی وجہ سے ہم نے ڈسکاؤنٹ لگایا ہوا ہے، تو آپ بہت ہی لکی ہیں کہ آپ اس چیز کا ممبر بن رہے ہیں۔ یہ جو ٹریننگ ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں نا، یہ ہماری پہلے پیڈ ہوتی تھی، لیکن آپ نے بہت اچھے ٹائم میں ایک اچھا فائدہ اٹھایا، اور میں یہی چاہوں گی کہ آپ اس سے بھرپور اور فائدہ اٹھا کے آپ ہمارے سسٹم کو جوائن کر سکتے ہیں، یا اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا کر آپ اس کو آگے جا کے یوٹیلائز بھی کریں، تو وہ اس چیز سے خوش ہو جائے گا کہ یار واقعی میں نے بہت اچھے ٹائم پہ کیا ہے۔ اب نیکسٹ ٹائم جب بھی کوئی بات آئے گی، جب بھی کوئی چیز ہوگی، وہ محتاط رہے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میں یہاں پہ گنا چنا پرسن ہوں، کیونکہ ایک ایسی ٹریننگ کے لیے چنا ہوا ہوں جو کہ پیڈ تھی، بٹ اس کو پیسے نکالنے سے گھبراتا ہے اسٹارٹنگ میں ہی، تو آپ نے اس کو یہ والی ہائپ بنا کے اس کو کہنا ہے کہ لہٰذا آپ نے ہمیں جب بھی کوئی بھی آپ اس کو ٹائم دو تو آپ نے کہنا ہے کہ آپ نے اتنے بجے اویلیبل ہو جانا ہے۔ اس طرح آپ کے ساتھ اور بھی پرسن لائن اپ پہ ہیں، ہم نہیں چاہیں گے کہ آپ کی وجہ سے کسی اور کا بھی ہٹ جو، تو ہم آپ کی جگہ کسی اور کو ہائر کر لیں گے۔ ایسے کر کے آپ نے بات کر کے ہائپ کریٹ کر دینی ہے۔ 2 ٹپس آپ کو یہاں پہ مل چکے ہیں۔ ناؤ اب نیکسٹ پروسیس آتا ہے، کچھ لوگ یہاں پہ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ ود ان کال ہی آپ سے کچھ کوشچنس کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کام بتا دیں، انویسٹمنٹ تو نہیں ہے، یعنی کہ یہ کچھ چند ایسے سوالات ہیں جو کہ اکثر فیس کرنے کو ملتے ہیں۔ تو جب کوئی آپ سے یہ پوچھے کہ کام کیا ہے، آپ مجھے سیدھا سیدھا یہ بتائیں، تو آپ نے کہنا ہے ڈیئر آپ مجھے صرف ایک بات بتائیں، جب آپ فرسٹ ٹائم اسکول گئے تھے تو اب کیا پہلے دن ہی آپ کے ٹیچر نے آپ کو لا کے پیپر تھما دیا تھا؟ نہیں نا، obvious سی بات ہے، انہوں نے آپ کو وہاں پہ بیٹھ کے سکھایا، چیزیں بتائیں، تھوڑا ٹائم لیا، اس کے بعد پیپرز ہوئے، اور اس کے بعد جا کے آپ کا رزلٹ آیا۔ تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ہم آپ کو سٹارٹنگ میں چیزیں بتا بھی دیں، چلے مان لیتے ہیں، لیکن وہ ساری کی ساری چیزیں آپ کے سر کے اوپر سے گزریں گی، کچھ سمجھ آئیں گی، کچھ نہیں بھی سمجھ آئیں گی، اور کل کو لہٰذا آپ ہی پریشان ہوں گے۔ ناؤ اب یہاں پہ دوسرے نمبر پہ آتا ہے انویسٹمنٹ تو نہیں ہے، تو ڈیئر آپ یہاں پہ ان سے سمپل ان کو گائیڈ کیا کریں، ان کو کہیں دیکھیں ڈیئر آن لائن کام کوئی بھی جو ہے وہ فری نہیں ہوتا، آپ آن لائن کوئی بھی سروس اٹھا کے دیکھ لیں، آپ جو کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، پہن رہے ہیں، ایون تو یہ بھی چیزیں آپ کی پیڈ ہی ہوتی ہیں، بٹ میں آپ کو سمپل کہوں گی کہ دیکھیں ان چیزوں کے لیے تو آپ تبھی پے کرتے ہیں نا جب آپ کو اس کے اندر کوئی بینیفٹ نظر آتا ہے۔ اب ایک ایسا کام جس کے اندر آپ کو پتہ ہی نہیں کہ کیا کام کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، obvious سی بات ہے آپ شاید ابھی میں آپ سے 1 روپیہ بھی مانگوں تو آپ مجھے نہیں دیں گے، لہٰذا تسلی بخش ہو کر آپ اس ٹریننگ سے فائدہ اٹھائیں، انفارمیشن ہی صحیح لیکن آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کا انٹرسٹ بھی بنے گا انشاءاللہ یہاں پہ کام کرنے کا۔ اس طرح کر کے آپ نے بات کو ختم کر دینا ہے۔ ناؤ اب جب بھی آپ کسی پرسن کو کال کریں گے تو آپ نے اسے اس کا نمبر لازمی سیو کروا لینا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو آپ جتنے بھی اسٹیٹس لگاتے ہیں کوئی بھی چیز ہائپ کریٹ کرنے کے لیے آپ وہ نہیں کر پاتے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے اس کا نمبر جیسی وہ کال اینڈ کر دے آپ نے اس کا جو نمبر ہے وہ اپنی براڈ کاسٹ کے اندر ایڈ کر لینا ہے، اسی الفابیٹ سے جس الفابیٹ سے اس کا نام شروع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ ساری کی ساری ہو گئیں آپ کی انویٹیشن کی۔ خیال رہے آپ نے یہ ٹوٹل 5 سٹیپ ہیں جو کہ آپ نے اپنے اوپر اپلائی کرنے ہیں، اور آپ نے ایک پروفیشنل پرسن بن کر دکھانا ہے۔ تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ٹائم۔ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی بھی آپ کو ایشو آتا ہے تو آپ اپنے سینئر سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور آپ نے اپنی کال کو کس طرح سے بہتر بنانا ہے آپ یہ آفٹر اس کے سیشن کے آپ اس کو اپنے جو سینئر ہیں ان سے لے سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔ اینڈ پہ میں آج ایک بات کہنا چاہوں گی کہ آپ کے سب کے سینئر جو ہیں وہ آپ کے لیے ایک مینٹور کہلاتے ہیں۔ اگر آج آپ اپنے سینئر کی رسپیکٹ نہیں نہ کریں گے تو کل کو آپ کا آنے والا بھی جو جونیئر ہوگا آپ کی رسپیکٹ نہیں کرے گا۔ تو آج کا گیان آپ کو یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے سینئر کی رسپیکٹ کریں، وہ کیسا ہے وہ کیسا نہیں ہے لیکن وہ پھر بھی آپ کا مینٹور ہے۔ اگر آپ اس پلیٹ فارم میں کام کر رہے ہیں، اگر آپ نے اس اپرچونٹی کو اویل کیا تو جسٹ اس کی وجہ سے
اگر وہ آپ کو کوئی بھی بات کہتا ہے تو آپ اس کی سنو، ٹھیک ہے، اس کو امپلیمنٹ کرو، بیکاز وہ آپ سے جو بھی بات کرے گا وہ آپ سے سینئر ہے، وہ تجربے کار ہی بات کرے گا۔ لیکن اگر آپ کوئی بھی اپنے دل میں کوئی بھی چیز ایسی رکھیں گے اپنے سینئر کے حوالے سے تو کل کو خود ہی خطا کھا بیٹھیں گے، کیونکہ آپ کے آنے والے جو گروپ ممبرز ہوتے ہیں، جو ٹیم ہوتی ہے، وہ وہی کرتی ہے جو آپ کر کے آئے ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، جو بوگے وہی کاٹو گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔